आसन इकबाल साहब के साथ वाक़या पेश आया है ना, एजेंसियों को लोग उनके कमरे में घुस गए और किसी काम की वजह से उनको तो एजेंसियों को तशद्दुद क्या का उनसे निशाना मसला हुआ? बनाया। एहसन इकबाल को मुखालफों ने मारा है, एहसन इकबाल को एजेंसियों ने मारा है। बच्चे जो हैं, फैमिली जो है, चाहे वो नून लीग का हो, चाहे वो पीपल पार्टी का हो, चाहे किसी और जमात का हो, उसका उस पे जो कंट्रोल था ना, वो जो हडियाला जेल में कैदी बैठा हुआ है, उसने रिमोट कंट्रोल के जरिए वो कंट्रोल अपने हाथ में ले लिया। अस्सलाम वालेकुम, मैं सज्जाद अनवर हूँ। हमारा जो यूट्यूब चैनल है गुफ्तगू, आज काफ़ी दिनों के बाद उसमें सत्तार खान साहब हमारे साथ मौजूद हैं। खान साहब, ये जो आसन इकबाल साहब के साथ वाक़या पेश आया है ना, बात ये है कि सच्ची बात है कि जिस तरीके से उनका शो, लाइव शो में उनको रोका गया और फिर जब वो वापस आए तो उनकी आँख के ऊपर एक थोड़ा-सा निशान भी था, जैसे कि किसी के साथ लड़ाई झगड़ा हुआ हो। और कहानियाँ हैं मुख्तलिफ़ तरह की। कुछ कहते हैं कि कोई उनका बेटा है, उसने चाइनीज़ लड़की से शादी की और बाद अच्छा। में कुछ इस तरह की कहानी एक यूट्यूबर सुना रहा था कि अब उसके के साथ शादी नहीं कर रहा था, तो इनके ऊपर प्रेशर था, इन्होंने उनको समझाया लेकिन उसके साथ झगड़ा हुआ है। कुछ लोग कह रहे हैं कि एजेंसियों को लोग उनके कमरे में घुस गए और किसी काम की वजह से उनको तो एजेंसियों को तशद्दुद क्या का उनसे निशाना मसला हुआ? बनाया। लेकिन उन्होंने खुद कहा कि ऐसी कोई बात नहीं। वो बाद में उन्होंने शो ज्वाइन भी किया, फिर तारड़ साहब ने भी उसकी वजाहत की। तो आप क्या समझते हैं कि एक इतने बड़े प्रोफाइल का आदमी जो कि मुस्लिम लीग नून का सेक्रेटरी जनरल हो, वफाकी वजीर प्लानिंग और जो प्लानिंग और उसका उसके हवाले से जो बजटिंग होती है हमारी एनुअल, उसका वो वजारत है उनके पास, वो बाहर से पढ़े हुए हैं, वो भी ऑक्सफोर्ड से पढ़े हुए हैं। तो उनके साथ इस तरह का ये जो वाक़या पेश आया है, बड़ा हैरत अंगेज़ है। इस पर आपकी क्या राय है? यार, जब तक पता नहीं चलता कि क्यों वाकया पेश आया तो उस पे हमें ज़रा बात करते हुए ज़रा एहतियात करनी चाहिए। पाकिस्तान में एहतियात तो होती नहीं है। यूट्यूबर कोई हो, वीलॉगर कोई हो, कम होते हैं जो एहतियात करते हैं। वरना अगला कहता है मैनू पता लगा है, अंदर दी गल है ते बाहर दी गल है ते उत्ते दी गल है ते थल्ले दी गल। ये ऐसा एक वाकया है जिसका अल्टीमेटली पता तो चल जाएगा, लेकिन हो सकता है कि कुछ दिन लग जाए। अल्टीमेटली ये पता चल जाएगा, लेकिन उससे पहले ज़रा अवॉइड ही हम करें कि भई ओनू घर वाले ने कुटिया है, एहसन इकबाल को मुखालफों ने मारा है, एहसन इकबाल को एजेंसियों ने मारा है, एहसन इकबाल का बेटे का कोई मसला है। तो हमें उसको जब तक हम कन्फर्मेशन की आखिरी तह तक ना चले जाएँ, हमें यहीं का लेकिन ये कोई हादसा है, ऐसे हाद नहीं होता। हादसा है। और दूसरी बात ये है कि देखिए, जो मेरा सवाल है इसके ऊपर, वो ये है कि बादामी साहब का शो था, वसीम बादामी का, जिसमें वो नशरियात मुअत्तल हो गई। वो खुद एक हैरत में थे कि ये अचानक ये क्या हो गया, विंडो बंद हो गई। लेकिन जब वो आसिर इकबाल साहब वापस आए तो इसने, वसीम बादामी ने बड़ा हम्बली कहा कि मैं नहीं चाहता कि आपसे पूछूं कि क्या हुआ। लेकिन आसन इकबाल साहब को चाहिए था, अगर कुछ नॉर्मल बात थी तो उनको चाहिए था कि उसी शो में इस मामले को क्लियर कर देते, ताकि इतनी ज़्यादा अफवाहें जो ज़मीन आसमान के कलाबे में लाए जा रहे हैं। इमरान रियाज साहब फरमा रहे थे कि उनको एस्टेब्लिशमेंट ने कुटाई तो लगाई यार है। उस बातों पे ना हाँ। जाए। अगर वो तो उनके घर में अगर कोई मुलाजम ना आए तो वो कहते हैं कि जी इनको एस्टेब्लिशमेंट ने रोक लिया। हम्म। उनके घर कोई दूध देने वाला ना आ सके, वो ये नहीं चेक करेंगे कि बीमार था, कोई हादसा हो गया। उन्होंने घर बैठे बैठे ये प्रज्यूम कर लेना, यकीन के साथ प्रज्यूम कर लेना, ये पाकिस्तान में टर्म चली है, यकीन के साथ प्रज्यूम करना कि ये उन्होंने किया था। उन्होंने दी अख जल्दी ना खुले तो वो भी इस्टेब्लिशमेंट की वजह से, अगर वो ज़्यादा देर तक सोते रहें तो वो भी इस्टेब्लिशमेंट की वजह से। हर एक चीज़ को, अगर उनका पानी नहाते हुए पानी रुक जाए तो वो भी इस्टेब्लिशमेंट ने किया। उड़ते बिछोते 24 घंटे के वो अपने मेहमानों को ये भी कहते होंगे, इस तरह के यूट्यूबर, खाने पे कोई गया हो ना, कि खाने में आप क्या खाएंगे, इस्टेब्लिशमेंट या कुछ और। ये उनके दिमाग पे, मुंह पे, जुबान पे चीज़ चढ़ चुकी है। और ये उनके जुबान और मुंह पे और दिमाग पे ये चीज़ क्यों चढ़ी है, ये इस्टेब्लिशमेंट से आपको सवाल करना चाहिए सज्जाद अनवर साहब, कि आप ही पाल रहे थे इन सबको और क्या खूबसूरत तरीके से आपने पाला है इनको।
ہر ایک چیز سہولت آپ نے فراہم کی، نوکریاں آپ نے دلوائیں، اچھے اچھے چینلوں میں آپ نے بٹھوایا، اس کے علاوہ پتہ نہیں کیا کچھ جو ان کے کہنے سے اسٹیبلشمنٹ کر جاتی تھی، وہ اس طرح ہی کام کرتی تھی کہ میرے بھی ایک دو یوٹیوبر اپنے دوست ہیں، نام لیے بغیر کہتا ہوں، کہ وہ اپنے دور میں ایسے سے کام کرا دیتے تھے، حالانکہ اینکر ہوتے تھے، کہ فلانا ادارہ ہے، اس کی ایگزیکٹو پوسٹ کا بندہ ہے، وہاں پہ بندہ لانا ہے، مجھے اپروچ کیا گیا ہے، تو وہ ادارہ تو بات نہیں سنتا تھا، وہ کارپوریٹ سیکٹر ہو، سرکاری ادارہ ہو یا پرائیویٹ ادارہ ہو، سنتے تھے نہیں. پھر وہ اسٹیبلشمنٹ کو فون کرتے تھے، یا نکا یا کام میں گیا، میرا بھائی ہے، میرا کزن ہے، میرا دوست ہے، میرا ملنے والا ہے، یہ کام کر دو. ایسے کام ہوتا تھا، یہ چٹکی دیکھ رہے ہیں. تو جب وہ اس طرح کی سہولتوں میں خود رہے ہوں اور انہوں نے خود اسٹیبلشمنٹ کی سہولتوں سے مستفید ہوئے ہوں، مزے لیے ہوں، تو اب کس منہ سے وہ کہیں گے کہ جناب یہ جو ہے نا، کیونکہ اب یہ ہے کہ اسٹیبلشمنٹ جس طرح کی اسٹیبلشمنٹ ان کو ملی تھی، اسٹیبلشمنٹ کے چہرے بدلتے رہتے ہیں. ایک نئے طرح کا چہرہ آیا اور اس نئے طرح کے چہرے نے اسٹیبلشمنٹ کے ان کو محل دھتکار دیا، اور یہ پھر جا کے باہر بیٹھ گئے. باہر بیٹھنے کا مطلب یہ کہ آپ سمجھتے ہیں باہر بیٹھ گئے، یہ اب اخلاقی طور پہ سوال بڑا جینون بنتا ہے. یہ تو نون لیگیوں کو کرنا چاہیے، کر میں رہا ہوں، کہ جناب آپ نواز شریف کو بگوڑا کہتے تھے. آپ خود کیا کر رہے ہیں؟ اب دیکھو نواز شریف کے اوپر کیسز تھے، اسے پتا تھا کہ یار کتنے چکر نہ وہ چلا رہا. مشکل میں تھا اس وقت، اس کے اوپر کیسز تھے. اب یہ جتنے بھی یوٹیوبر ہیں جو باہر جا کے بیٹھے ہوئے ہیں، مجھے بتاؤ کس کس کے اوپر کون سا کیس ہے؟ اگر تو کیس ہو نا تو پھر تو بنتی ہے وجہ. ان کے خلاف کوئی کیس نہیں ہے، لیکن ان کو ڈنڈے کا خطرہ ہے لیکن کہ جو یہ بولتے ہیں نا. اب خود ایک بگوڑا ہے جو باہر بیٹھا ہوا ہے، وہ دوسرے بگوڑے کے بارے میں بات کر سکتا ہے؟ نہیں کر سکتا. اگر میں خود بھاگا ہوں، میں بگوڑا ہوں، تو میں آپ کے اوپر بات کر سکتا ہوں؟ کون کرے گا یہ بات جو اس ملک میں رہ کے ہر طرح کی پریشانیوں کا سامنا کرتے ہوئے یہیں پر رہا؟ وہ کر سکتا ہے یہ بات. میں کر سکتا ہوں یہ بات کہ نواز شریف بگوڑا تھا، میں کر سکتا ہوں یہ بات کہ یہ بگوڑے ہیں. دیکھو اب وہ ایک طرف کے بگوڑے دوسری طرف کے بگوڑے کو کہہ رہے ہیں کہ یہ بگوڑا ہے. جی ہاں. تو یہ آپ ان کی باتوں پہ نا اس طرح نہ کیا کریں، یہ اسٹیبلشمنٹ کا بخار. بہرحال یہ جو معاملہ ہے، جیسا آپ نے کہا کہ لوگوں کو پتہ چل جائے گا، میری تو یہی خواہش ہے کہ یہ احسن اقبال صاحب خود اس کے بارے میں ایک وضاحت ایسی کریں جس کے اوپر سب کی تشفی اور تسلی ہو جائے. یہاں پر ہنچ ہے، یہ نہیں ہے کہ میرے پاس کوئی انفارمیشن ہے. ایک ہوتا ہے نا ہم لوگ بھی سوچتے ہیں. تو یہ میں نے پہلے بھی کہیں بات کی ہے کہ بچے جو ہیں، فیملی جو ہے، چاہے وہ نون لیگ کا ہو، چاہے وہ پیپل پارٹی کو ہو، چاہے کسی اور جماعت کا ہو، اس پہ جو کنٹرول تھا نا، وہ جو ہڈیالہ جیل میں قیدی بیٹھا ہوا ہے، اس نے ریموٹ کنٹرول کے ذریعے وہ کنٹرول اپنے ہاتھ میں لے لیا. باپ کیا، چاچا کیا، تایا کیا، یعنی کہ وہ جیل کیا. میں بیٹھا ان کے بچوں سے ان کی پٹائی کروا رہا ہے. یہ پاسبلٹی میں ایک بات کہتا ہوں، پاسبلٹی میں دیکھو غلط بھی ہو سکتا ہے کہ ایسا کوئی چیز نہ ہو، لیکن میں چونکہ کچھ لوگوں کا جانتا ہوں، وہ مسلم لیگ نون کے بھی ہیں اور پیپلز پارٹی کے بھی ہیں، جنہوں نے خود شاید مجھ سے یہ شیئر کیا ہو کہ ہماری فیملی اور ہمارے بچے جو ہے نا وہ ہمارے کنٹرول میں نہیں ہیں. وہ کنٹرول جڑا نا وہ ٹوٹ پینا جڑا بیٹھا ہے نا ہڈیالہ جیل کے اندر، اور کو چلا گیا. اچھا جی ستار خان صاحب، آپ کی یہ انٹرپریشن بڑی دلچسپ ہے، لیکن پھر بھی فائنل اور آخری ورڈکٹ تو احسن اقبال صاحب کا اپنا ہوگا کہ وہ بتائیں کہ ان کے ساتھ کیا ہوا. آج کے لیے اتنا ہی، کل پھر آپ سے ملاقات ہوگی. بہت شکریہ.